दुनिया में पहली बार महिलाओं को सम्मान इस्लाम धर्म से प्राप्त हुआ। मोहम्मद अफजल खान कादरी। हलीमा की गोद में आते ही अल्लाह ने नबी का जलवा दिखाया। मौलाना क़यामुद्दीन नुमानी। उत्तर प्रदेश जिला गाजीपुर मोहम्मदाबाद तहसील अंतर्गत ग्राम मुर्की खुर्द में स्थित शम्स मॉडल स्कूल की संस्थापिका एवं प्रिंसिपल स्वर्गीय राजदा खातून की तीसरी पुण्यतिथि पर विचार गोष्ठी। इस्लाम में महिलाओं का सम्मान मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नज़र में को संबोधित करते हुए मुख्य अतिथि खतीब ईदगाह मोहम्मदाबाद मौलाना क़यामुद्दीन नुमानी ने कहा कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दाई हलीमा की गोद में आते ही अपना कर्तव्य दिखाना शुरू कर दिया था, तो सारी दुनिया के लिए रहमत बनकर आए थे। इस अवसर पर मोहम्मद अफजल खान कादरी ने गोष्ठी को संबोधित करते हुए कहा कि पूरी दुनिया में पहली बार मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने महिलाओं को जो सम्मान दिया है उसे रहती दुनिया तक भुलाया नहीं जा सकता है। इस अवसर पर मुख्य रूप से रिटायर्ड इंस्पेक्टर फसी खान, अब्दुल वहाब खान, शहाबुद्दीन खान, नूरुल हक खान, मोहम्मद अली खान, अरमान खान मौलवी, नसीम अहमद खान, अदनान रजा, शमसुद्दीन खान, जलालुद्दीन खान, हाफिज आकिब खान, मोहिउद्दीन खान, आरजू खानम, सानिया सिद्दीकी, रूपा भारती, निखत परवीन आदि मुख्य रूप से उपस्थित थे। धन्यवाद प्रस्तुत किया नाजिम रजा ने। जिला गाजीपुर से खान अहमद जावेद की विशेष रिपोर्ट। बचपने में ही वो जिंदा जमीन में दरगोर कर दी जाती। हुजूर की आमद से पहले जब घर में बेटियां पैदा होती तो लोग खुशियां नहीं मनाते, बल्कि लोगों के चेहरे पर गम जाहिर होने लगता था। और फिर वो वक्त आता कि वो अपनी बेटी को, अपनी फूल सी बच्ची को वो जाकर जमीन में दफन कर देते थे, जिंदा जमीन में दफन कर देते थे। फिर वो बेटी बड़ी हुई, उसका निकाह हुआ, उसकी शादी हुई, उसका शौहर इंतकाल कर जाता। जब उसका शौहर मौत के हवाले हो जाता, उसके बाद उस औरत को उसके शौहर के साथ चिता पर उसे जिंदा जला दिया जाता था। अल्लाह। और अगर कोई नहीं जलाता तो उसे नहूसत समझा जाता था, समझता था, उसे काल कोठरी में बंद कर देता। और जब उसे निकालता तो उसके गले में जूतों की मालाएं जिस तरह से बन पड़ती थी, वो लोगों के सामने ला करके ये बताता था कि ये औरत वो औरत है जिसे हम नहूसत की निगाह से देखते हैं। ये हाल था अहमद मुस्तफा से पहले, जब इस्लाम का हुक्म नाफिज नहीं हुआ था। लेकिन अजीजान मिल्लत इस्लामिया, कल जो बाप अपने बेटी के पैदाइश पर मातम करता था, कल जो बाप अपनी बेटी को जमीन में जिंदा दफन करने को फख्र समझता था, फिर एक वक्त आया, मेरे मुस्तफा करीम ने बताया, सुनो, जिन बेटियों को तुम मनहूस समझते हो, जिन बेटियों को तुम जहमत समझते हो, इनका आलम यह है कि ये जहमत नहीं बल्कि अल्लाह की रहमत बन करके आई है। सुभान अल्लाह। एक वक्त आया, पहले एक दौर गुजरा कि बेटे की पैदाइश पर लोग रोते थे, बेटे की पैदाइश पर लोग गम का इजहार करते थे। लेकिन एक वक्त ऐसा आया जब मुस्तफा करीम ने कहा कि सुनो, तुम बेटियों को नहूसत समझते हो, तुम बेटियों को जहमत समझते हो, इनकी शान यह है कि जिसके घर में अल्लाह बेटी देता है तो अल्लाह उसके सदके में रहमतों की बरसात कर दिया करता है। ये मर्तबा है बेटी का। और यही तक नहीं कहा, ये सिर्फ दुनिया का मामला नहीं है। ऐसा नहीं है कि तुम्हारे घर में बेटी पैदा हो गई तो सिर्फ दुनिया तक ही महदूद है, ऐसा नहीं। मुस्तफा करीम फरमाते हैं, सुनो, बेटी पैदा हुई, अल्लाह की रहमतें नाजिल होने लगी, रहमतें नाजिल होने लगी,
لیکن سنو، اگر تم اپنی بیٹی کی پرورش کرتے ہو، اس کا نکاح کرتے ہو، تو دنیا میں تمہیں نعمتیں تو مل ہی رہی ہے، مگر سنو، جو اپنی بیٹی کی صحیح طریقے سے رکھوالی کر کے، اس کی تربیت کر کے، اس کا نکاح کرے، میدان محشر میں میں اس کی شفاعت کرتا ہوں، اللہ اس کے لیے جنت کا پروانہ سنائے۔ یہ مقام ہے اسلام میں۔ سامنے موبائل نہ دیکھیں، بچوں کو صبح اٹھائیں اور ان کو اپنے مکتب میں بھیج کر کے اور دین کی تعلیم ان کو دینا اہم ضروری ہے، ورنہ بچے وہی ہمارے نام ہوگا اسلامی مذہب کا، اور وہ نام ہوگا ان کے اسلامی مذہب کا، لیکن ان کے دل میں یقین ہوگا، وہ انگلش میڈیم میں وہ گارڈ سکھا دیں گے، وہ اللہ کی اہمیت کو ہٹا دیں گے، ہمارے رسول کی عظمت کو ہٹا دیں گے۔ یہ ایمان کو قتلنے کی والی چیز ہے۔ یہ اللہ کا بڑا احسان ہے، کرم ہے کہ شمس ماڈل اسکول میں آج راشدہ خاتون کی جو 1 سال کے کرسی میں 1 سال کے مکمل ہونے پر جو پروگرام رکھا گیا، اللہ تعالیٰ اس پروگرام کے بنسبت سے اگر ہم سب کو ایک بھی اگر دین کی تعلیم ذہن میں اتار کر کے، دل میں یقین پیدا کر کے اگر وہ کوئی بچہ یا کوئی بڑا اس بات میں عمل کر لیا، تو اس عمل کی وجہ سے راجدہ خاتون کو بھی اس کا ثواب ملے گا۔ میرے محترم بزرگوں اور دوستوں، تو بس صبح اٹھنے کی عادت ڈالیں اور ان کو دین کی باتیں بتائیں، اور اپنے مدرسے میں یا مکتب میں یا مسجدوں میں جو امام پڑھاتے ہیں ان کے ساتھ لے جا کر کے اپنے ساتھ اس کو پہنچائیں، تاکہ آپ کو بھی اس کی قدر معلوم ہو اور بچوں کی بھی قدر معلوم ہو، اور جو پڑھانے والے ہیں اس کو بھی معلوم ہو کہ بچے کو صبح یہ گارجین یا اس کے والدین خود ذمہ داری کے ساتھ پہنچا رہے ہیں، تو ہمیں بھی کچھ کرنا چاہیے۔ ذمہ داری کے ساتھ پڑھنے اور پڑھانے کا ماحول پورا بنائیں۔ آج پورے ملک میں، پورے عالم میں علم کا مقام ہی آگے بڑھا سکتا ہے، اس میں کوئی بھائی چارہ بھی بٹوارا نہیں، اس میں جو ہمارے پاس تعلیم ہوگی وہی تعلیم ہم کو مل جائے گا، بلکہ جائیدادوں میں تو بٹوارا ہے، علم میں بٹوارا نہیں، اور علم اپنے آپ کو حسن سلوک میں بدل دیتا ہے۔ میرے محترم بزرگوں اور دوستوں، زیادہ تاخیر ہو گئی، اس تاخیر کی وجہ سے میں معذرت چاہوں گا۔ بس یہ ہے کہ آپ سب، ہم سب کو پوری کوشش کرنی چاہیے کہ مسجدوں کو آباد کرنے والوں میں سے بنے، اور کہنے سننے میں جو غلطیاں ہوئی تو اسے معاف فرما دیں۔